बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल बेग और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। तमाम नए आने वाले दोस्तों को मैं अपने चैनल पे खुशामदीद कहता हूं। साथ में आपसे गुजारिश करूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त हासिल करने के लिए बेल के आइकन को ज़रूर दबाएं। तो दोस्तों, आज जो लोक दास्तान आपसे शेयर करने जा रहा हूँ वो श्री फरहाद के मतलब है। इस्लामाबाद से 93 किलोमीटर M2 मोटरवे पर नीला दहला इंटरचेंज आता है। यहाँ से तकरीबन 4 किलोमीटर बाद एक गांव नीला वाक़या है। जैसे ही आप गांव में दाखिल होते हैं, एक खूबसूरत मंदिर की इमारत सामने खड़ी नज़र आती है। पोठवार में जितने भी मंदिर हैं, ये इन सब में नहायत अच्छी हालत में लगता है। इसे तकसीम के आसपास ही बनाया गया होगा, लेकिन आज इस गांव में आने का मकसद आपको किसी मंदिर या किले की सैर कराना मकसूद नहीं, बल्कि आपको यहाँ सदियों से चली आती एक ऐसी लोक दास्तान से रूशनास कराना है जिसका तारीख़ी ताल्लुक़ तो ईरान से बताया जाता है, मगर मकामी लोग इसे ईरान की बजाय दरियाए सवां के किनारे पर आबाद इस गांव से मंसूब करते हैं। गांव का हर बुज़ुर्ग ना सिर्फ़ इस दास्तान को बयान करता है, बल्कि वो कहता है कि इनके आबा व अजदाद से ये दास्तान इसी तरह सीना बसीना चली आ रही है। इस दास्तान को चकवाल के मारूख मौर्रख अनवर बेग आवाम ने अपनी किताब धुनी अदब सकाफ़त मतलब 1967 में भी दर्ज किया है। वो लिखते हैं, श्री फरहाद की दास्तान का ताल्लुक़ अगरचे ईरान से बयान किया जाता है, जहाँ पर कसरे श्री और फरहाद की खोदी हुई नहर के आसार बयान किए जाते हैं, मगर बाद मुहक्किकीन ऐसे भी हैं जो इसे ईरान की बजाय मकरान बलोचिस्तान से ताबीर करते हैं। फिर चकवाल, जिसे अहद कदीम में धुन्नी कहा जाता था, इससे ये दास्तान कैसे मंसूब हो गई। धुन्नी इलाका ईरानी बादशाह दरयोश अव्वल के अहद सल्तनत 518 काफ मीम में ईरानी सल्तनत का ही हिस्सा था। इन दिनों वादी सिंध ईरान का 20वां सूबा थी, लेकिन मकामी दास्तान में ईरान के बादशाह खुसरो परवेज़ की जगह राजा नील दाए का ज़िक्र है, जिसका महल नीला में वाक़या है और श्री बादशाह की बेटी है। इस दास्तान में कोई बुस्तान की बजाय पोठवार की पहाड़ियाँ और मल्ले वकू ईरान की बजाय सवां का किनारा है। कहते हैं कि किसी ज़माने में मौजू नीला में नील नाम का एक राजा हुकूमत करता था। इसने दरियाए सवां के किनारे एक टीले पर अपना महल तामीर करवाया, जिसके आसार आज भी देखे जा सकते हैं। अब यहाँ थाना और रेस्ट हाउस की इमारतें हैं। इस महल की तामीर फरहाद नामी एक तरखान की निगरानी में हुई थी। जब महल बन गया तो बादशाह इसकी खूबसूरती से इतना मुतासर हुआ कि इसने तरखान को कहा कि वो मांगे, जो मांगेगा उसे अता किया जाएगा। मेमार ने कहा, जान की अमान पाऊँ तो अर्ज़ करूँ। राजा ने कहा, मांगो जो भी मांगना है। मेमार ने कहा कि मुझे अपनी बेटी का रिश्ता दे दें। बादशाह ये सुनकर परेशान हो गया, लेकिन क्या करता। फिर भरे दरबार में वादा जो कर दिया था, लेकिन अंदर से ये बात बादशाह को घुन की तरह खाने लगी कि कहाँ राजा भोज और कहाँ गंगू तेली, कहाँ शहजादी और कहाँ तरखान। मुसाबीन ने बादशाह को मशवरा दिया कि आप वादे से मुकर जाएं, मगर शाही गैरत ने यह गवारा ना किया। बादशाह के मशीरों ने कहा, क्यों ना इस रिश्ते को कड़ी शराइत से मशरूत कर दिया जाए। बादशाह इस पर रजामंद हो गया और फरहाद को कहला भेजा कि हम दुल्हन को हरनियों के 9 मन दूध में नहलाना चाहते हैं। अगर तुम 9 मन हरनियों को दूध इकट्ठा कर लाओ तो शहजादी तुम्हारे हवाले कर दी जाएगी। फरहाद को समझ नहीं आया कि वो शर्त कैसे पूरी करेगा। ताहम इश्क के एतकाद के साथ वो जंगलों में चला गया और ध्यान करने लगा। रवायात में आता है कि बिलाखिर रहमत खुदाबंदी का नज़ूल हुआ और ख्वाजा खिज़र अलैहिस्सलाम ने ज़ाहिर होकर फरहाद को एक बांसुरी दी और कहा कि इसे बजाओ। हरनियाँ खुद तुम्हारे पास इकट्ठी हो जाएंगी और तुम्हें जितना दूध दरकार होगा मिल जाएगा। फरहाद ने बांसुरी बजाई।
شروع کی تو چند لمحوں میں ہی ہرنیوں کے ریوڑ اس کے گرد جمع ہو گئے۔ اس نے راجا کو پیغام بھیجا، میں نے ہرنیاں اکٹھی کر لی ہیں۔ راجا اپنے کارندے بھیجا تاکہ وہ مطلوبہ دودھ دھو لیں۔ بادشاہ کے کارندے سے یہ دودھ دیکھ کر حیران ہو گئے کہ فرہاد بانسری بجا رہا ہے اور ہزاروں کی تعداد میں ہرنیاں جمع ہیں۔ یہ مقام آج بھی نیلا کے قریب ہے اور اسے موضوع ہرنیاں والا کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ بادشاہ یہ سن کر سخت متفکر ہوا اور بیمار پڑ گیا۔ بادشاہ کے مشیروں نے ایک اور تدبیر سوچی کہ کیوں نہ فرہاد کو کہا جائے کہ شہزادی نے شرط رکھی ہے کہ شادی تب ہوگی جب تم ایک نہر کھود کر اس محل کے نیچے سے گزارو گے۔ فرہاد نے یہ شرط بھی قبول کر لی اور پہاڑوں کی طرف اپنی تیسا اٹھ لے کر چل پڑا۔ لیکن کہاں تیسا اور کہاں پہاڑیاں! یہاں بھی خواجہ خضر علیہ السلام مدد کو آئے اور فرہاد سے کہا، یہ چھڑی لے اور چلتے جاؤ، دریا تمہارے پیچھے خود بخود چلتا آئے گا۔ فرہاد بڑا خوش ہوا اور وہ چھڑی لے کر دریا سے اپنی محبوبہ کے محل کی جانب چل پڑا۔ جب وہ تھک کر سو گیا تو پانی یہاں چکر کاٹنے لگا۔ بادشاہ کو خبر مل گئی کہ فرہاد دریا کو لے کر آ رہا ہے۔ بادشاہ بہت پریشان ہوا اور اس نے اپنے مشیروں کو بہت ڈانٹا کہ تم مجھے رسوا کرواتے ہو۔ مشیروں نے کہا کہ آپ ہمیں ایک موقع اور دیں، ہم فرہاد سے آپ کی جان چھڑا لیتے ہیں۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ شہزادی فوت ہو گئی ہے اور اس کی موت پر خیرات کی جا رہی ہے۔ ایک خاتون کو انہوں نے سمجھا کر بہت سارا کھانا دے کر فرہاد کے پاس بھیج دیا کہ اسے کھانا پہنچاؤ اور خبر دے دو کہ شہزادی فوت ہو گئی ہے۔ فرہاد کو جب یہ خبر ملی تو اس کے دل پر ایسی چوٹ لگی کہ اس کی روح وہیں پرواز کر گئی۔ خاتون خوش ہو کر فوراً دربار پہنچی تاکہ انعام و کرام حاصل کر سکے۔ اسی دوران راجدھانی میں ہاکار مچ گئی کہ سیلاب آیا ہے۔ بادشاہ کے اہل خانہ بھی محل کی چھت پر چڑھ کر پانی کا نظارہ کرنے لگے۔ پانی محل کے گرد چکر کاٹنے لگا۔ اس میں ایک لاش بھی تیر رہی تھی۔ اس خاتون نے بتایا کہ یہ لاش فرہاد کی ہے۔ یہ سننا تھا کہ شہزادی نے بھی محل سے پانی میں چھلانگ لگا دی۔ شہزادی کو بچانے کے لیے لوگ بھی دریا میں کود گئے مگر دونوں لاشیں ایک دوسرے کے ساتھ ایسی جڑی ہوئی تھیں جیسے ایک دوسرے کے گلے مل رہے ہوں۔ لوگوں نے دونوں لاشیں نکال کر انہیں دریائے سواں اور نالہ پٹخاران کے سنگم پر ایک بلند ٹیلے پر دفن کر دیا۔ یہ قبریں اب بھی وہیں موجود ہیں جہاں ہر سال ایک میلہ بھی لگتا ہے۔ اس واقعے کو علاقے کے شاعروں نے بھی اپنے کلام کا حصہ بنایا ہے۔ پروفیسر شاہد آزاد یونیورسٹی آف چکوال میں انگریزی ادب کے استاد ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ شیریں فرہاد کی کہانی نے چکوال میں جنم لیا۔ شاید تاریخی طور پر درست نہ ہو لیکن لوک کہانیوں کے پیچھے کوئی نہ کوئی صداقت ضرور ہوتی ہے۔ چکوال کی چونکہ تاریخ ہزاروں سال قدیم ہے اس لیے یہاں سے مختلف لوک کہانیاں منسوب ہیں۔ ان میں سے ایک یہ بھی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ شیریں فرہاد سے ملتے جلتے کرداروں نے یہی کہانی جنم دی ہو اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اسے شیریں فرہاد کا نام دے دیا گیا ہو۔ باقر وسیم قاضی اصغر مال کالج راولپنڈی میں شعبہ اردو سے منسلک ہے۔ انہوں نے بتایا کہ میں نے اس سلسلے میں تحقیق کی ہے اور سمجھتا ہوں کہ اس لوک داستان کا شیریں فرہاد سے کوئی تعلق نہیں ہے کیونکہ وہ ایک معروف داستان ہے اور تاریخی طور پر اس کے شواہد موجود ہیں۔ چکوال کی تاریخ میں بہت سی چیزیں گڑھی گئی ہیں۔ سینہ بسینہ چلنے والے گزٹ کو تاریخ قرار نہیں دیا جا سکتا۔ شیریں ایران کی ملکہ تھی۔ یہاں جس شیریں کی قبر موجود ہے اگر وہ شہزادی ہوتی تو اس کا مقبرہ ہوتا، جو سلامت نہ بھی ہوتا تو اس کے کچھ آثار تو باقی ہوتے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں یہ کوئی مقامی داستان ہے جسے شیریں فرہاد کے نام سے منسوب کر دیا گیا ہے۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کریں اور اجازت دیں اپنے میزبان فیصل بے کو اپنا اور اپنے آس پاس رہنے والے لوگوں، دوستوں، رشتہ داروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔